अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का एहसान है। अल्लाह पाक आपको और हम सब को अपनी हिफ्ज़ ईमान में रखे और सेहत और सलामती के साथ हमें लंबी ज़िंदगियाँ दें। आमीन सुम्मा आमीन। हाँ जी, लास्ट व्लॉग में मैंने आपके साथ अपनी एडिनबरा की ये कह लें कि थोड़ी सी यादें शेयर कर रही थी कि हम उधर गए हुए थे। लेकिन जब मैं उधर से वापस आई तो कुछ दिनों के बाद अब मैं अपना ये व्लॉग अपलोड कर रही हूँ। उसकी वजह ये थी कि मेरी बेटी को आते साथ ही उसका गला ख़राब हो गया, बुखार हो गया, तो उस वजह से फिर मैं बहुत ज़्यादा कुछ दिन बिज़ी रही हूँ। इसलिए मैं आपके थोड़ी जल्दी नहीं वीडियो अपलोड कर सकी, क्योंकि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हम एडिनबरा ज़ू गए थे। उसके बाद मैंने अब आपको एक और जगह पे हम गए थे। स्पेशली वो मुझे तो बेहद ज़्यादा पसंद है और मैंने कहीं भी जाना हो तो मैं ज़रूर पूछती होती हूँ कि वहाँ के बीचेस कैसे हैं। तो जी जनाब, उसके बाद हम बीच पे गए। लेकिन यहाँ पे मैंने सुना था कि 28 बीचेस हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा यानी कि बीचेस हैं कि स्टे करना हर जगह पे जाना थोड़ा सा मुश्किल था। लेकिन खैर हमने वही चूज़ किया था क्योंकि सारा दिन हम काफ़ी ज़्यादा हम फिरे थे और काफ़ी ज़्यादा थक गए थे। उसके बाद फिर हम थोड़ी देर के लिए घर आए। घर में आके हमने थोड़ी देर रेस्ट किया। उसके बाद फिर हमने सोचा कि चलें थोड़ा सा टाइम क्या ज़ाया क्या करना, घर में क्यों बैठना, चलें देखते हैं अगर कोई बीच कोई पास है या जिस जगह पे हम ठहरे हुए हैं उस जगह के सबसे ज़्यादा करीब तरीन बीच कौन सा है। तो फिर हमें ये बीच मिला एक, यानी कि फिर हमने फटाफट सारा दोबारा से बच्चों को रेडी किया, चीज़ें वीज़ें रखी और हमने कहा कि बस, क्योंकि दिन 2 थे और इन 2 दिनों में हमारी कोशिश थी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को या मुकामात को हम देख सकें या विज़िट कर सकें। क्योंकि उसकी वजह ये भी थी कि फिर अगला दिन तो वापसी में ही था और 10 बजे हमने होटल को ख़ाली करना था। इसलिए फिर हमें था कि चलें यही बस थोड़ा सा टाइम बचता है तो इसी में ही हम 1-2 घंटे हैं तो हम थोड़ा सा बीच पे चले जाते हैं। जी फिर हम बीच पे आए। बीच का मौसम बहुत बहुत अच्छा था। सबसे ज़्यादा अच्छी बात ये थी कि जब हम एडिनबरा में थे तो मौसम बहुत अच्छा था। हालांकि जब हम घर से निकलने लगे थे तो जो हमने देखा था तो वेदर काफ़ी ख़राब आ रहा था, लेकिन जब हम उधर गए तो काफ़ी सनी डे था और बहुत अच्छी हवा चल रही थी। और इसी तरह हम बीच पे जब हम आए तो क्योंकि शाम के टाइम हम पहुँचे थे यहाँ पे, कोई 5 बजे पहुँचे थे, 5-6 बजे हम यहाँ पे आ गए थे। तो उस वजह से फिर हवा और भी ज़्यादा प्यारी और थोड़ी थोड़ी सी ठंडी सी हो गई थी, लेकिन साथ साथ धूप भी थी और सूरज बेहद खूबसूरत लग रहा था। यानी कि ये इतना खूबसूरत नज़ारा था कि देखते साथ एकदम से जो हमें थकन हुई हुई थी, जो सुबह से हम फिर के थक गए थे क्योंकि हम सिटी सेंटर में थे और वो हमने बहुत ज़्यादा बहुत फिरे थे कि हम बहुत शदीद टायर्ड हो चुके थे। लेकिन फिर भी हमें था कि हमने ज़रूर आना है क्योंकि हमारे पास यही कोई 2-3 घंटे थे। हमने यही था कि इसको हमने बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करना और इसी के देखने के लिए हम फिर बीच पे आ गए। बच्चों ने खूब इंजॉय किया, बहुत सारे लोग आए हुए थे, बहुत सारे लोग बहुत सारा मज़ा कर रहे थे। कोई कुछ फुटबॉल खेल रहा था, कोई वैसे खेल रहा था। लेकिन मुझे तो सबसे ज़्यादा मज़ा तो यानी कि पानी में थोड़ा सा आता है, जब पानी ठंडा, बहुत ठंडा पानी था लेकिन बहुत मज़ा था। जैसे ही वो पानी हमारे पैरों पे लग रहा था और इसी तरह ही हमारी थकन भी अच्छी खासी कम होती चली जा रही थी। फिर जो सूरज का जो नज़ारा था वो शायद मैं आपको बयान ना कर सकूँ, वो बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। जब उसकी यानी कि आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे सूरज गुरूब हो रहा था और जैसे जैसे उसकी जो शुआएं थी वो डल होती जा रही थी, वैसे वैसे ही समंदर का ये कह लें कि जो एक व्यू था वो और भी प्यारा और इतना खूबसूरत लग रहा था कि मेरा दिल कर रहा था कि मैं आपको बिल्कुल वैसे ही दिखा सकूं जैसे मुझे नज़र आ रही हैं, जैसे मैं फ़ील कर रही हूँ। लेकिन खैर मैंने अपनी कोशिश की, थोड़ी सी वीडियोस भी बनाई, इसलिए बनाई कि चले मैं आपको शायद शेयर करूँ, शायद आपको भी इतना ही मज़ा आ जाए जितना कि मैंने उस टाइम पे इंजॉय किया। क्योंकि माशाल्लाह बहुत ज़्यादा अच्छा था। और सबसे ज़्यादा अच्छी बात ये थी कि मैंने यानी कि जो हमारे घर के करीब, यानी कि जिस जगह पे हम इंग्लैंड में रहते हैं, वहाँ पे जो बीच है वो इतना साफ़ नहीं था जितना कि स्कॉटलैंड के बीचेस ज़्यादा साफ़ सुथरे और ज़्यादा प्यारे हैं। इसमें वैसे कोई शक वाली बात नहीं है क्योंकि अक्सर मैं यही सुनती हूँ, काफ़ी साफ़ होते हैं, इतने मैले नहीं थे। लेकिन बच्चों ने खैर बहुत इंजॉय किया। उनको बस बड़ी मुश्किल से हमने पकड़ पकड़ के लेकर आ रहे थे क्योंकि पानी थोड़ा सा कभी ज़्यादा हो जाता था, कभी थोड़ा सा कम हो जाता था और बच्चे कोशिश कर रहे थे कि हम
ہم بس آگے سے آگے چلے جائیں، آگے سے آگے چلے جائیں، زیادہ سے زیادہ پانی کے اندر چلے جائیں، تو اس چیز سے بھی تھوڑا سا ڈر لگ رہا تھا، کیونکہ مجھے تو بالکل بھی کوئی بھی سوئمنگ وغیرہ نہیں آتی ہے، سیدھی سی بات ہے، میں تو بس تھوڑے تھوڑے پانی میں ہی زیادہ خوش رہتی ہوں۔ اس لیے مجھے تھا، کیونکہ میں نے اپنی بیٹی کا بازو بڑی زور سے پکڑا ہوا تھا کہ تم نے زیادہ آگے نہیں جانا، اور یہ مجھے بہت زیادہ پش کر رہی تھی کہ بس آگے چلو نا۔ تو بس پھر اس لیے اس کو لے کے جب ہم نے اس کو بچوں کو باہر نکالا، تو ہمارے ساتھ دو چھوٹی بچیاں تھیں، ایک بچی پانی سے ڈر رہی تھی، اور میرے والی بھی جو بچی تھی یہ بس کہہ رہی تھی بس مجھے پانی میں چھوڑ دو، میں نے آگے سے آگے جانا ہے۔ تو اس کو میں نے کہا کہ بھی بالکل نہیں جانا، اور جب ہم واپسی کے لیے جب ہم گئے تھے تو اس کو میں بڑی زبردستی اٹھا کے لے کر آئی تھی، اس کا بالکل موڈ نہیں ہو رہا تھا جانے کے لیے، نہ ہی یہ باہر نکلنا چاہ رہی تھی، نہ ہی اس کو یہ تھا کہ بس مجھے لے کر جائیں، بس اس کو یہی تھا کہ بس مجھے ادھر ہی چھوڑ دیں اور میں پانی کے اندر چلی جاؤں نا، زیادہ سے زیادہ پانی میں، اور مجھے اتنا ہی زیادہ ہو رہا تھا کہ بھی نہیں اتنا زیادہ نہیں جانا، بس تھوڑا پرے پرے ہی رہیں تو یہی بہتر ہے۔ لیکن میں نے آپ کو دکھایا سورج کا تھوڑا سا ویو بڑا خوبصورت لگ رہا تھا، اور اس کی جو کرنیں آ رہی تھیں جب وہ ریفلیکٹ ہوتی تھیں یعنی کہ پانی کے اوپر، تو وہ ایک بڑی پیاری اور بڑے خوبصورت سی شائنی سی ایک ایسے لگتا تھا جیسے کہ کوئی چمکدار سی کوئی تیر سی یعنی کہ چل رہی ہے پانی پہ، اور بڑا ماشاءاللہ بہت خوبصورت تھا، ماشاءاللہ سے، یعنی کہ بہت اچھا تھا۔ اور پھر ہم نے تھوڑے سے سیب بھی چنے، تھوڑی سی چیزیں، جیسے کہ سیب ہمیشہ یہاں پہ چھوٹے چھوٹے سے آ جاتے ہیں ساحل پہ، تو پھر وہ بھی تھوڑے سے دیکھے، اور میں بار بار سورج کی طرف دیکھ رہی تھی کہ اب کیسا لگ رہا ہے، تو میں جب بھی دیکھتی تھی مجھے تب ہی اتنا ہی مزہ آتا تھا، اور میں اتنا ہی زیادہ انجوائے کر رہی تھی۔ یہ دیکھیں بیک سائڈ پہ تھوڑے سے ہوٹلز بنے ہوئے تھے، تھوڑے سے ریسٹورنٹس بنے ہوئے تھے، لوگ یہاں پہ بیٹھ کے کچھ لوگ باربیکیو کر رہے تھے، اور بڑی مزے کی، بہت ہی مزے کی ویسے خوشبو بھی آ رہی تھی باربیکیو کی، کیونکہ جو پیچھے جو جتنے بھی ریسٹورنٹ تھے سب میں کچھ نہ کچھ بن رہا تھا، کوئی کافی پی رہا تھا، کوئی کچھ کیا کر رہا تھا۔ یہ ہمارے ایک بیگ پہ بالکل ایک فیملی بیٹھی ہوئی تھی، یہ بھی خیر اپنے پیزا ویزاز لے کے بیٹھے ہوئے تھے، لیکن خیر مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ اتنی ریت میں یہ کیسے کھا لیں گے، خیر وہ تو اب ان کا مسئلہ تھا کہ اس کو کیسے کھاتے ہیں کیسے نہیں، لیکن خیر اس کے بعد ہم نے پھر واپسی کا سفر کرنا تھا، اس کے لیے پھر ہم واپس آ گئے کیونکہ رات ہو گئی تھی، اور یہ اگلے دن کی ویڈیو ہے جب کہ ہم نے واپس آنا تھا، اپنے واپس انگلینڈ پہنچنا تھا، تو کیونکہ ہم نے 10 بجے ہوٹل کو جس جگہ پہ ہم ٹھہرے ہوئے تھے اس گھر کو ہم نے فارغ کرنا تھا، وہ ہم نے خیر کر دیا، بالکل اسی طرح ہی ہم نے اس کو چھوڑا جس طریقے سے میں نے آپ کو دکھایا تھا، جتنا صاف انہوں نے ہمیں دیا تھا اتنا ہی صاف ہم نے ان کے لیے چھوڑ کے ساری چیزیں کی وغیرہ گھر کی، ہم نے ان کو واپس کی اور ان کو اللہ حافظ کیا، اور اس کے بعد ہمارا واپسی کا سفر شروع ہو گیا، اور یہ تھا جی ہمارا ایڈنبرا کا سفر، اور جو چیزیں میں نے ادھر دیکھی وہ میں نے ساری آپ کے ساتھ شیئر کی، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ہمارا ٹور اچھا لگا ہوگا، اور مجھے بھی ضرور بتائیے کہ آپ کو کیسا لگا۔ انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ بارہ سے پھر سے ملاقات ہوگی۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔